ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको उत्तर प्रदेश के जिला शाहजहांपुर के कस्बा तिलहर में, जहां 26 नवंबर 2018 को खानकाए इसरारी में एक कुलहिन नातो मनकबत के मुशायरे का इनाकाद किया गया। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तिलहर के नौजवान शायर शमशाद आतिफ तिलहरी और सदरे मुशायरा रहे मुर्तजा इश्की खानकाए इसरारी के खलीफा। साथ ही इस मुशायरे में जलवा अफरोज रहे खानकाए इसरारी के सज्जादा नशीन शाह सुहेल अहमद कादरी इसरारी। इस मुशायरे में खानकाए इसरारी के खुलफा रियासत अली इसरारी, अली चांद शाह, मोहम्मद हमीद नियाजी इसरारी, मोहम्मद सलीम इसरारी, अहमद सलीम इसरारी, अहमद पाशा इसरारी, अब्दुल रऊफ इसरारी, नूर मोहम्मद इसरारी भी मौजूद रहे। सरकारे दो आलम की हर अदा, उनके औसाफ, उनका किरदार, उनकी जिंदगी, उनकी पैदाइश और उनका विसाल, सभी कुछ हमारे लिए आइडियल है और हम उसी तर्ज जिंदगी को अपनी जिंदगी में ढालने की कोशिश करते हैं, हालांकि हम कर नहीं पाते। बहुत नाफरमान है, मगर न जाने क्यों तेरी किस्मत पे नाज है, न जाने क्यों तेरी रहमत पे नाज है हमको, न जाने क्यों तेरी रहमत पे नाज है हमको, तेरी खुशी का कोई काम हम नहीं करते, जाने क्यों तेरी रहमत पे नाज है हमको, तेरी खुशी का कोई काम हम नहीं करते। हकीकत में हम गुनहगार हैं, कसूरवार हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल की रहमत के खास्तगार हैं, तलबगार हैं। हजरत ग्रामी, आइए मैं इस्तकबाल करता हूँ जनाबे रौनक राही बदायूनी, जो तरन्नुम से भी और तहत से भी बहुत अच्छा कलाम कहते हैं, मजबूत शायर, असातिज़ा की सफ़ में वो भी दाखिल हो चुके हैं और निहायत मोहब्बतों के साथ असलूब देखिए उनकी शायरी का, मुलाहिदा फरमाइए। क्या बात है, जिंदाबाद जिंदाबाद। जरा आहिस्ते से कह दूं, कोई चाय वाला अगर यहाँ पर हो तो। अस्सलाम वालेकुम। सबका ध्यान रख लिया, तुम्हारी चाय का ध्यान है, तुम्हारे हल्के में हो, तुम ध्यान नहीं कर रहे। चाय की जरूरत है, चाय की हम गिर जाएगी। मनकबत शरीफ का मतलब मुलाहिदा करें। मतलब यूँ पेश करता हूँ कि क्या नूर है नखत है, क्या नूर है नखत है असरार के आंगन में, क्या नूर है नखत है असरार के आंगन में, और आकी तिलावत है असरार के आंगन में, और आकी तिलावत है असरार के आंगन में। और उसने मतलब देखें कि गुलकारिये कुदरत है असरार के आंगन में, गुलकारिये कुदरत है असरार के आंगन में, लगता है कि जन्नत है असरार के आंगन में, लगता है कि जन्नत है असरार के आंगन में। और शेर मुलाहिदा करें हजरत कि काम आएगी महशर में, मुलाहिदा करें हजरत कि काम आएगी महशर में, ले जाओ मुरीदो तुम, काम आएगी महशर में, ले जाओ मुरीदो तुम, सरकार की उल्फत है असरार के आंगन में। बेशक बेशक हक है, जिंदाबाद। काम आएगी महशर में, ले जाओ मुरीदो तुम, काम आएगी महशर में, ले जाओ मुरीदो तुम, सरकार की उल्फत है असरार के आंगन में। वाह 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 भाई, क्या कहना, क्या सलीके से बात करें। और शेर मुलाहिदा करें कि पीना है तो फिर आओ हमराहा मेरे रिंदो, मुलाहिदा करें कि पीना है तो फिर आओ हमराहा मेरे रिंदो, मैं खाने वहदत है असरार के आंगन में, मैं
اسرار کے آنگن میں. اور شعر دیکھیں کہ دستور زمانہ میں ٹھکرا کے چلا آیا. دستور زمانہ میں ٹھکرا کے چلا آیا. فیضان طریقت ہے اسرار کے آنگن میں. فیضان طریقت ہے اسرار کے آنگن میں. اور محتاج و غنی سبھی کھاتے ہیں یہاں لنگر. محتاج و غنی سبھی کھاتے ہیں یہاں لنگر. کیا شان سخاوت ہے اسرار کے آنگن میں. کیا شان سخاوت ہے اسرار کے آنگن میں. اور مقصد ملاحظہ کریں کہ منزل کا میری مجھ کو دیتی ہے پتہ راہی. منزل کا میری مجھ کو دیتی ہے پتہ راہی. وہ شمع ہدایت ہے اسرار کے آنگن میں. وہ شمع ہدایت ہے اسرار کے آنگن میں. اور 2-3 شعر پڑھ دو اس کی طرح. میرا غم اور خوشی شاہ اسرار ہیں. میرا غم اور خوشی شاہ اسرار ہیں. مشرب زندگی شاہ اسرار ہیں. مشرب زندگی شاہ اسرار ہیں. اور عاشقوں نے تڑپ کر یہ آواز دی. ملاحظہ کریں کہ عاشقوں نے تڑپ کر یہ آواز دی. لائق عاشقی شاہ اسرار ہیں. لائق عاشقی شاہ اسرار ہیں. اور اللہ اللہ یہ فیض شہد و سرا. اللہ اللہ یہ فیض شہد و سرا. متقی اور ولی شاہ اسرار. اور بلبلیں نغمہ زن اس لیے ہیں یہاں. کہ بلبلیں نغمہ زن اس لیے ہیں یہاں. پیار کی راگنی شاہ اسرار ہیں. پیار کی راگنی شاہ اسرار ہے. ارے کیا قافیہ دیا ہے بابا بابا. کہ بلبلیں نغمہ زن اس لیے ہیں یہاں. پیار کی راگنی شاہ اسرار ہیں. اور یہ شعراء حضرات سے توجہ چاہتا ہوں کہ اہل دانش یہاں اس لیے آ گئے. اہل دانش یہاں اس لیے آ گئے. مرکز شاعری شاہ اسرار ہیں. ارے واہ واہ واہ. کہ اہل دانش یہاں اس لیے آ گئے. مرکز شاعری شاہ اسرار ہیں. غوث خواجہ کی طلعت ملے گی یہاں. ملاحظہ کریں تم نے پڑھ لیا. بیٹھے رہو مجھے مشورہ مت دو. کہ غوث خواجہ کی طلعت ملے گی یہاں. کہکشاں نور کی شاہ اسرار ہیں. کہکشاں نور کی شاہ اسرار ہیں. اور شعر دیکھیں کہ مانگ لو صدقہ حسنین کا. ملاحظہ کریں حضور
کہ مانگ لو صدقہ حسنین کا، وہ سخی وہ غنی شاہ اسرار ہیں، مانگ لو صدقہ حسنین کا۔ اور ایک دو شعر اور ہیں، ملاحظہ کریں کہ شان و عظمت سے ان کی یہ ظاہر ہوا، ملاحظہ کریں کہ شان و عظمت سے ان کی یہ ظاہر ہوا، دائمی زندگی شاہ اسرار ہیں، اور جن کی ملتی نہیں ہے کہیں بھی مثال، جن کی ملتی نہیں ہے کہیں بھی مثال، وہ ولی واقعی شاہ اسرار ہیں۔ السلام علیکم۔ آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔